अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शरक से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। मारूफ टिकटॉकर अलीज़ा सहर टॉप ट्रेंड बनी हुई हैं। गुज़िश्ता तकरीबन 48 घंटे से शोर और गोगा मचा हुआ है कि उनकी एक वीडियो जारी हो चुकी है। मैं पहल तो ये मुनासिब नहीं समझ रहा था कि इसके ऊपर व्लॉग किया जाए, लेकिन मैंने एक व्लॉग किया। शाम 7 बजे वो लगाया भी था, लेकिन जब मैंने देखा कि हमारे एडिटर ने उनकी कुछ तस्वीर लगाई हुई थी, हालांकि तस्वीर भी नॉर्मल सी थी, तो मुनासिब नहीं समझा और हमने उसको हटा दिया। मैं दोबारा से ये तज्जिया कर रहा हूँ ताकि आप तक ये बात पहुँच सके। सबसे पहली बात तो ये है कि कोई भी शख्स अपनी प्राइवेट लाइफ में कुछ भी करता है, ये उसकी ज़ाती ज़िंदगी है और उस ज़ाती ज़िंदगी के ऊपर कमेंट करने का किसी को कोई इख्तियार नहीं है। दूसरा, अगर कोई अपनी प्राइवेट कैपेसिटी के अंदर किसी के साथ कनेक्टेड है और आपस में आपकी ऑडियो और वीडियो कॉल्स का तबादला हो रहा होता है, तो किसी बेगैरत को ये इख्तियार नहीं है कि वो किसी की वीडियो जारी कर दे या किसी की वीडियो को पब्लिक कर दे या सोशल मीडिया के ऊपर जारी कर दे। इंतहाई अफसोसनाक है। सबसे पहले तो हम जिस सोसाइटी में रहते हैं उसका एक सोशल फैब्रिक है। उस फैब्रिक को तोड़े बगैर, उस फैब्रिक को नुकसान पहुंचाए बगैर हमें ये रियलाइज़ करना चाहिए कि उस सोसाइटी या उस सोशल फैब्रिक के कुछ नॉर्म्स हैं, उस सोशल फैब्रिक की कोई गाइडलाइंस हैं, उस सोशल फैब्रिक के कुछ तकाजे हैं, तो उसको मद्देनज़र रखते हुए हमें उस नहज तक जाना ही नहीं चाहिए। सबसे पहली बात तो यह है कि उस खातून का ताल्लुक जो है साउथ पंजाब से, यानी बहावलपुर से, उसके गांव से है। सोशल मीडिया के ऊपर उनकी बड़ी रीच है, बड़ी फॉलोइंग है। उस फॉलोइंग की वजह सिर्फ और सिर्फ हमारी जो ठरकी अवाम है वो हो सकती है, इसके अलावा दूसरी कोई बात नहीं है, क्योंकि उन्होंने अपने जहन में कोई ना कोई ख्वाब बहरहाल बना रखे होंगे। पहला मामला ये है कि किसी भी शख्स को जिस मुल्क के अंदर वो रह रहा है उसकी इस्लामी अक़दार को मद्देनज़र रखते हुए ताल्लुकात को या मामलात को परवान चढ़ाना चाहिए। पहली गलती और मिस्टेक यहाँ पर आती है। दूसरी, आपको अपनी हुदूद व क़यूद का खुद तयन करना होता है। आपको ये तयन करना होता है कि आपने किसके साथ कितनी बात करनी है, किस हद तक करनी है और किस हद तक उस बात को आगे बढ़ाना है। अगर आप उन लिमिट्स को क्रॉस करते हैं तो फिर जो नताइज होते हैं उनको भी भुगतने के लिए तैयार रहना पड़ता है, तो उसका ख्याल भी रखना पड़ता है। तीसरा मामला है अखलाकियात का। अगर किसी लड़की ने, जो कि बेयार मददगार समझी जाती है हमारे मुआशरे में, अगर किसी लड़की ने किसी को इतनी प्राइवेट स्पेस दे दी है कि उससे वो बात भी करना चाहती है, स्पेस शेयर भी करना चाहती है, तो उस बेगैरत को ये इख्तियार नहीं है कि किसी की भी वीडियो इस तरह से जारी कर दे। तीसरा पॉइंट ये है। चौथा पॉइंट ये है कि हमारे मुआशरे में ये बड़ा आसान है, ये भी एक अलमिया की बात है, ये हाइपोथेसिस हो सकता है। ये बड़ा आसान है कि अगर आपको नेम या फेम अटेन करना है या हासिल करना है तो आप आराम से 1 मिनट लगाइए, वीडियो लीक कर दीजिए और उसके बाद आपको वो शोहरत भी मिल जाएगी और आपको नाम भी मिल जाएगा और आपको दुनिया जानने भी लग जाएगी। क्योंकि मुआशरे के अंदर एक किस्म का खिंचाव या तनाव तो है, उसको ख़त्म करने के लिए आज का हमारा जो नौजवान है वो किसी भी सूरत उस हद से आगे गुजरना चाहता है जिस हद के ऊपर आपके दीन ने, आपके मुआशरे ने, आपके सोसाइटी ने हदें बांधी हुई हैं। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट मामला है। अब फिर यहाँ पर यह हुआ कि अलीज़ा सहर ने जब इनकी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई है तो उन्होंने पहल तो वो बहुत रोई हैं अपनी फैमिली के सामने, उनकी आंखें भर आई हैं। उसके बाद इन्होंने अपनी जान लेने की कोशिश की है और उसकी भी तस्वीर जो है वो सोशल मीडिया पर जगह जगह मौजूद है। जान लेने की कोशिश की, ड्रिपें लगी हैं, उसके बाद फैमिली ने उनको समझाने की, बहलाने फुसलाने की कोशिश की, किसी तरह से ये संभल जाएं, लेकिन उन्होंने बहरहाल उसकी एक कोशिश की है जो कि ख़तरनाक है। अब इस सारे मामले के अंदर मुरद इल्ज़ाम किसको ठहराया जा सकता है? क्या हम टेक्नोलॉजी को मुरद इल्ज़ाम ठहरा सकते हैं कि हम जिस तरह के गैजेट्स यूज़ कर रहे हैं वो टेक्नोलॉजी इस सारे वाक़े की रिस्पॉन्सिबल है? मेरा ख्याल है ऐसा नहीं है। पूरी दुनिया में टेक्नोलॉजी यूज़ होती है, आप भी यूज़ कर सकते हैं। क्या इसमें हम सोशल मीडिया को रिस्पॉन्सिबल ठहरा सकते हैं?
جی سوشل میڈیا کو اس حد تک رسپانسبل ٹھہرا سکتے ہیں کہ یہاں کچرا زیادہ ہے، گند زیادہ ہے، اچھالا زیادہ جاتا ہے، سنبھالا نہیں جاتا. آپ دیکھیں کہ ٹویٹر پر بھی جو ٹاپ ٹرینڈ چل رہا ہے اس ٹاپ ٹرینڈ کے اندر ان کی ویڈیو کو پھیلایا گیا ہے بجائے اس کے کہ اس ویڈیو کو روکا جاتا. یہ بڑا المیہ ہے. اور پھر مزے اور چیزیں لینے والے ہمارے ارد گرد ہر وقت موجود رہتے ہیں، ان کو کوئی روک نہیں سکتا. تیسرا یہ کہ ٹرسٹ یا بھروسہ آپ کسی پر نہیں کر سکتے. اگر کوئی خاتون کسی شخص کے ساتھ واٹس ایپ آڈیو یا ویڈیو کال کے اوپر موجود ہے تو سامنے والے اس بغیرت تہی مغز اور 2 نمبر قسم کے شخص کو یا جو بھی موجود ہے اس کو یہ ریئلائز کر لینا چاہیے کہ اس کے گھر کے اندر اس کی اپنی مائیں، بہنیں، بیٹیاں، بہویں موجود ہیں. آج وہ کسی کے ساتھ کر رہا ہے تو کل اس کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. یہ بہت بڑا المیہ ہے اور اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اس کو انڈرسٹینڈ کیے بغیر اگر آپ سوشل میڈیا کے اوپر صرف مزے لینے کے لیے ویڈیوز کو پھیلا رہے ہیں یا اس چیز کو ریئلائز کیے بغیر کہ یہ آپ کی ماں، بہن، بیٹی بھی ہو سکتی ہے اس ویڈیو کو پھیلا رہے ہیں تو یہ بہت زیادہ افسوسناک بات ہوگی. حالانکہ میری ویڈیو کے اوپر ویوز بہت آ چکے تھے، یعنی 1 گھنٹے کے اندر بیک اینڈ پہ تقریباً 1 لاکھ ویوز ہو چکے تھے، لیکن میں نے اس کو نامناسب سمجھا کہ میرے ایڈیٹر نے اس کے اندر ان کی کوئی بولڈ تصویر نہیں تھی، نارمل تصویریں لگا رہی تھیں. تو میں نے منع کیا کہ یار تصویریں لگانے کی ضرورت نہیں تھی. آپ نے کیونکہ تصویریں لگا دی ہیں تو جس نے نہیں ریکگنائز کیا وہ بھی ریکگنائز کر کے جا رہا ہوگا. اور مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ یوٹیوب کے اوپر جیکٹس کے اندر باقاعدہ ان کی جو افسوسناک، نامناسب یا نازیبہ ویڈیو تھی وہ تک چلائی جا رہی ہے، تو یہ غلط ہے. اب ایک ہیپوتھیسس یا مفروضہ یہ بھی ہے کہ انہوں نے خود اپنے دوست کے ساتھ مل کر ویڈیو کو جاری کیا ہے اور اس کے بعد کیونکہ ان کا نیم اور فیم بن گیا ہے تو جان دینے کا ڈرامہ بھی انہوں نے خود رچایا ہے مبینہ طور کے اوپر، جس کو میں سپورٹ نہیں کرتا. اس کو آپ وکٹم بلیمنگ کہہ سکتے ہیں. میں صرف اتنا کہوں گا کہ سب سے پہلے تو آپ کو اپنے معاشرے کے فیبرک کو مد نظر رکھتے ہوئے، یعنی اپنے اقدار اور اسلاف کی جو تبلیغ ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کو یہ کام اول تو کرنا نہیں چاہیے. آپ کا دین اس کی اجازت نہیں دیتا. پھر اگر آپ اپنی پرائیویٹ کیپیسٹی میں اپنے اللہ کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر آپ اپنی پرائیویٹ کیپیسٹی میں کچھ کرتے ہیں تو اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ آپ سامنے والے کے اوپر کتنا بھروسہ کر رہے ہیں. اور اگر آپ نے کر بھی لیا ہے تو سامنے والے بغیرت کو یہ غیرت کرنی چاہیے کہ آپ یہ کر رہے ہیں تو کل کو آپ کی ماں، بہن، بیٹی یا کوئی اور بھی ہو سکتا ہے. اور چوتھا یہ جو سب سے الارمنگ ہے، ہم نے دیکھا کہ رابی پیرزادہ، حریم شاہ، قندیل بلوچ اور اس طرح کے بہت سارے کیریکٹرز ہمارے سامنے رہے جن کی ویڈیوز لیک ہوتی تھیں اور اللیجلی بعد میں پتہ چلتا تھا کہ انہوں نے خود ویڈیوز جاری کی ہیں. تو اس سے بھی سوسائٹی کا جو امیج ہے وہ غلط جاتا ہے اور آپ جو امپریشن چھوڑ رہے ہوتے ہیں، جو فٹ پرنٹس چھوڑ رہے ہوتے ہیں وہ بڑے خطرناک ہوتے ہیں. کیونکہ یہ آسان ترین طریقہ پھر سمجھا جاتا ہے کہ کوئی بھی پھر اپنی ویڈیو جاری کرے اور پاپولیرٹی کے ٹاپ پہ چلا جائے. آج اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر جو علیزہ شاہ ہے وہ ٹاپ ٹرینڈ ہے، لیکن افسوس کے ساتھ ان کی اس میں ویڈیوز شامل کی گئی ہیں. مجھے اخلاقی طور پر یہ مناسب نہیں لگا کہ پکچرز اس کی میرے ویلاگ کے اوپر ہوتی ہے، اس لیے ہم نے وہ ویلاگ ڈیلیٹ کیا ہے. نیا ویلاگ میں نے کر دیا ہے. انفارمیشن آپ کے سامنے رکھ دی ہے. سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن ہٹ کیجئے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور نون لیگیوں میں جو جنت کے ٹکٹس بانٹے جا رہے ہیں نا، اس کے اوپر ویلاگ میں کل کروں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.